रोशी और तलहा की कुर्बतें बढ़ रही हैं मगर रास्ते में रुकावटें भी कम नहीं। क्या इनका रिश्ता मजीद मजबूत होगा या किस्मत एक बार फिर इन्हें आजमाएगी? तलहा का दिल रोशी के लिए धड़कता है या सबीका की वापसी सब कुछ बदल देगी? मगर असल झटका तो अभी बाकी है, एक ऐसा इंकशाफ जो सबको हिलाकर रख देगा। जानने के लिए वीडियो को पूरी देखिएगा। तलहा ऑफिस में बैठा कॉल कर रहा होगा, तभी रोशी तलहा के ऑफिस में इंटर होगी और तलहा पूछेगा, जी मिस आयत। रोशी जवाब देगी, सर मैंने यूनिवर्सिटी के साथ साथ सेकंड टाइम में ऑफिस को ज्वाइन कर लिया है। तो तलहा कहेगा कि अगर तुम अपनी पढ़ाई के साथ ऑफिस ज्वाइन करना चाहती हो और तुम्हारी पढ़ाई पे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। तो रोशी कहती है, जी सर मैं सब कुछ बहुत अच्छे अंदाज से मैनेज कर लूँगी। रोशी पूछेगी कि सर आप शादी पर क्यों नहीं आए? तो तलहा कहता है कि मैं बिज़ी था, ये कहकर बात ख़त्म कर देगा। तो रोशी बड़ी उदास होकर वापस अपनी सीट पर चली जाती है। इधर वेटर रोशी के लिए चाय लेकर आता है और कहता है, बाजी आप बड़ी चुप हैं, क्या बात है? क्या मैं कोई खाने की चीज़ लेके आऊँ? तो रोशी कहती है कि नहीं। रोशी चाय का कप रख देती है और लैपटॉप पर अपना काम कर रही होती है। तभी तलहा ऑफिस से बाहर निकलता है और रोशी को बड़ी दिलचस्पी से देखता है। कुछ देर खड़े रहने के बाद दोबारा अपने ऑफिस में चला जाता है। इधर शारिक किसी दूसरे दफ्तर में इंटरव्यू के लिए जाता है और वो मिस्टर शारिक को अंदर रूम में बुलाते हैं। जब शारिक अंदर इंटर होता है तो आगे से वो कहते हैं कि तुम अपने पहले ऑफिस से क्यों निकाले गए हो? तो शारिक कहता है कि कुछ पर्सनली इश्यूज, इसकी वजह से मैंने वो जॉब छोड़ दी थी। तो आगे से वो कहते हैं कि मिस्टर शारिक तुम झूठ बोलना बंद करो। मिस्टर शारिक आप झूठ बोल रहे हैं, आपने पर्सनली इश्यूज की वजह से जॉब नहीं छोड़ी बल्कि वहाँ पे आपने किसी कोलीग के साथ बदतमीजी की थी जिसकी वजह से आपको ऑफिस से निकाल दिया गया था और आप हमसे झूठ बोल रहे हैं। इस वजह से हम आपको जॉब पे नहीं रख सकते, आप जा सकते हैं। इधर ऑफिस के कुछ मामलात में रोशी अपनी राय का इजहार करती है जिससे सब मुतासिर होते हैं और तलहा रोशी के पास आता है। लगता है यूनिवर्सिटी में टाइम पास नहीं हो रहा बल्कि पढ़ाई हो रही है, वेल डन, बहुत खुशी हुई, और कहकर वापस चला जाता है जिससे रोशी बहुत खुश हो जाती है। रोशी अपनी दोस्त के पास खड़ी होती है कि ऑफिस में सबीका की एंट्री होती है। वो इंटरकॉम पे आती है और इंटरकॉम पे खड़ी लड़की से पूछती है कि तलहा ऑफिस में है या नहीं, मुझे उससे मिलना है। तो वो कहती है कि 1 मिनट मैम वेट कीजिए, मैं सर से पूछ के बताती हूँ। पास खड़ी रोशी को सबीका पे डाउट होता है तो वो अपना मोबाइल फ़ोन निकालकर गैलरी को चेक करती है। तस्वीरें देखते हुए अचानक हैरान होकर वो सबीका को बड़े गुस्से के साथ देखती है। इधर इंटरकॉम वाली लड़की कॉल करके तलहा से पूछती है। इजाज़त मिलने पर वो सबीका को कहती है कि मैम आप अंदर चली जाएं। अब रोशी भी चुपके पीछे चल पड़ती है और चोरी चोरी इनकी बातें सुनती है। जब सबीका कह रही होती है कि तुम्हारे ऑफिस में कोई नई लड़की आई है जो मुझे जानती नहीं, तो तलहा कहता है कि ज़िंदगी में लोग आते जाते रहते हैं। सबीका ये सुनकर खामोश हो जाती है। तलहा पूछता है, क्या लोगी, चाय या कॉफ़ी? तब सबीका कहती है कि चाय मंगवा लो। तलहा कहता है ठीक है। इधर रोशी को और ज़्यादा गुस्सा आता है। जब तलहा सबीका को चाय पेश करता है तो रोशी कहती है, बजाय इसे धक्के मार के ऑफिस से बाहर निकाले, इसे चाय पिला रहा है। अजीब आदमी है, इसका दिमाग लगता है खिसक गया है। रोशी उठती है, अपनी फाइल को उठाती है और उसमें से कुछ पेज जानबूझकर नीचे ज़मीन पर गिरा देती है। उनको उठाने के लिए नीचे बैठती है और साथ में बातें सुनती है। तलहा सबीका से कह रहा होता है कि कैसे आना हुआ, तो सबीका कहती है, तुमने खुद ही तो कहा था कि अगर तुमसे मिलना हो तो ऑफिस आना पड़ेगा। मैं एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में तुमसे मिलने आई हूँ, एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, उसी के बारे में डिस्कस करना था। कुछ देर बाद सबीका वापस चली जाती है और रोशी तलहा के ऑफिस में बड़े गुस्से में इंटर होती है। तलहा हैरान होकर रोशी को देखता है और पूछता है, जी मिस आयत? तो रोशी पूछती है, क्या ये सबीका थी?
تو طلحہ کہتا ہے جی لیکن آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ تو روشی کہتی ہے یہ یہاں کیوں آئی ہے؟ تو طلحہ کہتا ہے یہ سوال آپ مجھ سے کیوں پوچھ رہی ہیں؟ تو روشی کہتی ہے عجیب آدمی ہیں آپ، جہاں پر آپ کو غصہ دکھانا چاہیے وہاں تو دکھایا نہیں، ویسے تو آپ ہر وقت غصے میں رہتے ہیں۔ اس نے جتنی بدتمیزی سے آپ سے انگیجمنٹ توڑی تھی، اس کے بعد آپ اس کو آفس میں بٹھا کر چائے پلا رہے ہیں، آپ کو تو چاہیے تھا کہ دھکے مار کے اس کو آفس سے نکلوا دیتے۔ تو طلحہ کہتا ہے مس آیت میرے آفس میں میرے پاس کون آتا ہے؟ میں کس سے ملتا ہوں؟ اور آپ کا اس میں انٹرفیئر کرنا میں بالکل برداشت نہیں کروں گا۔ آفس سے چھٹی ہو جانے کے بعد روشی بڑے غصے میں عابد صاحب سے ملنے کے لیے طلحہ کے گھر پہنچ جاتی ہے، جہاں عابد صاحب روشی کو دیکھ کر شاعری کرنے لگتے ہیں تو روشی غصے میں کہتی ہے کہ آپ پر بھی لگتا ہے میرے دادا دادی کا اثر ہو گیا ہے۔ عابد صاحب کہتے ہیں اچھا یہ بتاؤ آفس سے آ رہی ہو یا یونیورسٹی سے؟ تو روشی کہتی ہے کہ آفس سے۔ سر طلحہ کو جہاں پہ غصہ دکھانا ہوتا ہے وہاں پہ دکھاتے نہیں ہیں، سب کچھ میرے پہ نکال دیتے ہیں۔ انکل آپ مجھے بتائیں کہ ایک انسان جو آپ کو دھوکہ دے، آپ کی انسلٹ کرے، آپ کا دل دکھائے اور اسی منہ سے جب وہ واپس آئے تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو چائے بسکٹ کھلاؤ یا اسے دھکے مار کے باہر نکالو۔ تو عابد صاحب کہتے ہیں ایک منٹ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا۔ تب روشی ان کو بازو سے پکڑ کر ایک سائڈ پہ لے آتی ہے اور بولتی ہے کہ انکل میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ سبیکا نے سر طلحہ کو انگیجمنٹ کی انگوٹھی سب کے سامنے واپس کر دی تھی۔ اتنی انسلٹ ہو جانے کے باوجود آج انہوں نے اسے آفس میں چائے پلائی ہے بجائے اس کے کہ دھکے مار کے اپنے آفس سے نکال دیتے۔ اگر میں نے جا کر بات کی ہے تو الٹا مجھے ہی ڈانٹ دیا ہے اور مجھے ہی انسلٹ کر دیا ہے۔ انکل سوچنے کی بات ہے کہ سبیکا واپس کیوں آئی ہے۔ رات اسی کشمکش میں روشی دوبارہ عابد صاحب کو کال کرے گی اور عابد صاحب روشی کو بتائیں گے کہ طلحہ اس وقت سبیکا کو ڈنر کروا رہا ہے، جسے سنتے ہی روشی حیران ہو جائے گی اور بہت زیادہ ہائپر ہو جائے گی۔ غصے میں آ کر وہ طلحہ کے خلاف عابد صاحب کو باتیں سنائے گی، جسے سن کر عابد صاحب کو بڑا مزہ آ رہا ہوگا۔ ادھر شارق اپنے دوست کے پاس بیٹھا ہوگا اور اس کا دوست روشی کے خلاف شارق کے کان بھر رہا ہوگا کہ تم نے ابھی تک روشی سے بدلہ نہیں لیا۔ تو شارق کہتا ہے کہ میں بہت جلد روشی سے بدلہ لے لوں گا۔ ادھر طلحہ سے بات کرنے کے لیے جیسے ہی روشی طلحہ کے آفس میں انٹر ہوگی، ویٹر طلحہ کے لیے چائے لے کے آ رہا ہوگا۔ جلدی میں روشی ویٹر سے ٹکرائے گی اور ساری چائے طلحہ کے اوپر گر جائے گی۔ گرم چائے کی وجہ سے طلحہ کو بہت زیادہ درد ہو رہا ہوگا اور وہ روشی کو کافی ڈانٹ دے گا۔ طلحہ کو میچور لڑکیاں پسند ہیں جیسے کہ سبیکا۔ کہانی اب اس نازک موڑ پر آ چکی ہے جہاں پر ہر کردار کی اصلیت کھل کر سامنے آ رہی ہے۔ روشی، طلحہ اور سبیکا کے درمیان معاملات پہلے ہی الجھے ہوئے تھے اور اب حالات انہیں مزید مشکل میں ڈال رہے ہیں۔ ہر کوئی اپنی جگہ پر کسی نہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے، لیکن سب سے بڑا سوال طلحہ کے جذبات پر اٹھ رہا ہے۔ کیا طلحہ واقعہ روشی سے محبت کرتا ہے یا وہ خود نہیں جانتا کہ اس کے دل میں کیا ہے؟ طلحہ کا رویہ کبھی روشی کے حق میں لگتا ہے تو کبھی سبیکا کے لیے نرم گوشہ نظر آتا ہے۔ ایسے میں روشی کی بے چینی بھی بڑھ رہی ہے، وہ جاننا چاہتی ہے کہ طلحہ کے دل میں آخر کیا ہے، طلحہ آخر کس کے ساتھ کھڑا ہے۔ روشی پہلے ہی طلحہ کی محبت اور سبیکا کی واپسی کے درمیان الجھی ہوئی ہے، لیکن کیا اسے اندازہ ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے؟ کیا وہ اپنے فیصلے خود کرے گی یا قسمت اسے کسی اور موڑ پہ لے جائے گی؟ کیا طلحہ اور روشی کا رشتہ بچ پائے گا؟ سبیکا واپس کیوں آئی ہے؟ کیا وہ واقعہ بدلی ہے یا کچھ اور چل رہا ہے؟ روشی کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ کیا طلحہ اپنی سچی محبت پہچان سکے گا؟ کیا روشی سبیکا کی سازشوں کو سمجھ پائے گی؟ کیا سبیکا واقعہ صرف محبت کی خاطر آئی ہے یا کوئی اور چال چل رہی ہے؟ کہانی میں ایک دلچسپ موڑ آ رہا ہے۔ میری طرح آپ کو بھی اگلی قسط کا شدت سے انتظار رہے گا۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا طلحہ روشی کے ساتھ مخلص ہے یا سبیکا کو موقع دینا چاہتا ہے؟ اپنی رائے کا کمنٹ سیکشن میں اظہار ضرور کیجیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔